अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की डॉक्यूमेंट्री, उनकी पूरी हयात तैयबा की किश्त नंबर 5, जिसमें हम आपको बताएं किस तरह अल्लाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र का बादशाह भी बना दिया, उनकी ताज पोशी भी हुई, और फिर किस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेखा को मिलवाया। नाज़रीन मोहतरम, मेरी आपसे बस इतनी सी मोतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जेल से बड़ी इज़्ज़त व एहतराम के साथ रिहा कर दिए गए तो बादशाह मिस्र नरवान इब्न वलीद ने आपको बड़े अदब व एहतराम के साथ अपने तख्त पर बैठाया, क्योंकि वो आपकी शान और इज्जत और आपके मुक़द्दस किरदार से वाकिफ़ हो चुका था। तो उसने सोचा कि मुझसे ज़्यादा बादशाह के तख्त को यही ज़ेब देते हैं। फिर अपना ख्वाब जो उसने देखा था हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से खुद बयान किया, और उसकी ताबीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उनकी ज़ुबान हक़ तर्जुमान से उसने खुद सुनी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले तो बादशाह का देखा हुआ ख्वाब तफसील से बयान फरमाया, फिर तफसील से उसकी ताबीर बयान फरमाई। बादशाह ये देख कर कि बावजूद इसके कि ये ख्वाब पहले थोड़ा बयान किया गया था मगर आपने तफसील से वो सारा ख्वाब सुना दिया, वो बड़ा हैरान हुआ और कहने लगा कि ख्वाब तो बड़ा अजीब था मगर उससे अजीब उसका ताबीर जो आपने मुझे बयान की है वो है। फिर ताबीर किया तो आपने फरमाया कि अब लाजिम है कि गल्ला जमा किया जाए, इन फराखी के सालों में कसरत से खेती की जाए, गल्ला माँ बालों के महफूज रखा जाए, रियाया की पैदावार में उससे 5वां हिस्सा लिया जाए, उसमें जो जमा होगा वो मिस्र व हवाली मिस्र के बाशिंदों के लिए काफ़ी होगा। फिर खल्के खुदा हर तरफ से तेरे पास गल्ला खरीदने आएगी, तेरे यहाँ इतने खजाइन व अम्वाल जमा होंगे जो तुझसे पहलों के लिए जमा न हुए होंगे। बादशाह ने कहा, मगर ये इंतज़ाम कौन करेगा? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम अपनी हुकूमत के तमाम तर खजाने मेरे सुपुर्द कर दो। बादशाह ने कहा, बहुत अच्छा, आपसे ज़्यादा मुस्तहिक इसका हकदार और कौन हो सकता है? उसने मंजूर कर लिया और यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़ेरे तसर्रुफ इख्तियार में मुल्क का सारा खजाना उनको दे दिया। फिर 1 साल के बाद बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाकर आपकी ताज पोशी की, तलवार और मोहर आपके सामने पेश की, आपको सोने के तख्त पर बैठाकर अपना मुल्क आपके सुपुर्द कर दिया और अजीज़ मिस्र को बर्खास्त कर दिया। खुद भी मिस्ल रियाया के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबे हो गया। अल्लाह तबारक व तआला कितना बड़ा बेनियाज है, कादिर, तवाना और हकीम है। उसने अपने पैगंबरों को बड़े बड़े तसर्रुफ व इख्तियार व ज़मीन के ख़जानों पर इख्तियार अता फरमाया है। हमें इस वाक़े से मालूम हुआ कि इंसाफ कायम करने के लिए और दीन की हिफाजत की खातिर किसी जालिम बादशाह से ओहदा तलब करना और कबूल कर लेना जायज़ है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बादशाह बन गए, सारा मिस्र आपके ज़ेरे इंतज़ाम में आ गया। ज़ुलेखा के खाविंद अजीज़ मिस्र का इंतकाल हो गया। ज़ुलेखा मायूस व परेशान खातिर होकर अपने इक़्तिदार के दौर के कुछ ज़र व ज़वारात साथ लेकर एक जंगल में चली गई। जंगल ही में एक कुटिया बना ली जिसमें वो रहने लगी। अब उसका वो हुस्न व जमाल और आलम शबाब भी बाकी न रहा। यूसुफ अलैहिस्सलाम के उरूज़ व इक़्तिदार के तो डंके बजने लगे और ज़ुलेखा गोशाए गुमनामी में जा पड़ी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक दिन अपने लश्कर समेत बड़ी शान शौकत और शाहाना जाहो जलाल के साथ उस जंगल से गुजरे। ज़ुलेखा को पता चला तो अपनी कुटिया से निकली और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को शाहाना अंदाज से गुजरते हुए देखकर बेसाख्ता बोली, पाक है वो ज़ात जिसने नाफरमानी के बाइस बादशाहों को गुलाम बना दिया और फरमा बरदारी के सदक़े में गुलामों को बादशाह बना दिया। ज़ुलेखा की यह आवाज़ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सुनी तो रो पड़े। अपने गुलाम से फरमाया, इस बुढ़िया की हाजत पूरी करो। वो गुलाम ज़ुलेखा के पास पहुंचा और कहा, ऐ बूढ़ी औरत, तुम्हारी क्या हाजत है? वो बोली, मेरी हाजत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही पूरी कर सकेंगे। चुनांचे वो गुलाम ज़ुलेखा को शाही महल में ले आया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब महल में पहुंचे और आपने अपना शाही लिबास उतारा और अल्लाह की इबादत के लिए अपने मुसल्ले पर बैठे तो उस वक्त आपको फिर वही जुमला याद आया और आप रोने लगे। फिर गुलाम को बुलाकर पूछा कि उस बुढ़िया की हाजत पूरी की या नहीं। उसने अर्ज़ किया, हुजूर, वो बुढ़िया यहीं आ गई है, कहती है कि मेरी हाजत तो यूसुफ ही पूरे कर सकते हैं। फरमाया, अच्छा, उसे यहाँ ले आओ। चुनांचे ज़ुलेखा खिदमत में हाजिर की गई। उसने हाजिर होते ही सलाम अर्ज़ किया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सर झुकाए हुए ही सलाम का जवाब दिया। फिर फरमाया, ऐ औरत, तुम्हारी जो भी हाजत है बयान करो। वो बोली, हुजूर, क्या आप मुझे भूल गए?
فرمایا کون ہو تم؟ وہ بولی اے یوسف میں تو زلیخا ہوں۔ پھر آپ نے زلیخا سے پوچھا تمہارا وہ عالم شباب اور حسن و جمال اور مال کہاں گیا زلیخا؟ زلیخا نے جواب دیا وہ لے گیا جس نے آپ کو جیل سے نکالا اور مصر کی حکومت آپ کو عطا فرمائی۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا اچھا تو بتاؤ اب تمہاری کیا حاجت ہے؟ وہ بولی آپ پوری فرما دیں گے، پہلے وعدہ کیجئے۔ آپ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا ہاں ضرور پوری کروں گا۔ وہ بولی تو سنیے میری 3 حاجتیں ہیں۔ پہلی یہ ہے کہ میں آپ کے غم فراق میں رو رو کر اندھی ہو چکی ہوں، خداوند کریم یعنی رب کریم سے دعا کیجئے کہ وہ میری نظر مجھے واپس دے دے۔ دوسری یہ کہ میرا حسن و شباب مجھے واپس مل جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے دعا فرمائی تو زلیخا کی نظر بھی ٹھیک ہو گئی اور پہلے کی طرح وہ جوان اور حسین بھی ہو گئی۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا بتا اب تیسری حاجت کیا ہے؟ وہ بولی اے یوسف تیسری حاجت یہ ہے کہ آپ مجھ سے نکاح فرما لیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام خاموش ہو گئے، سر انور جھکا دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جبریل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور کہا اے یوسف آپ کا رب آپ کو سلام فرماتا ہے اور فرماتا ہے زلیخا جو حاجت پیش کر رہی ہے ان کو پورا کرنے میں کنجوسی سے کام مت لو۔ اس کی 2 حاجتیں ہم نے تیری دعا سے پوری کر دی ہیں، یہ تیسری حاجت اس کو تم پورا کر دو۔ ہم نے تمہارے ساتھ اس کا نکاح عرش پر کر دیا ہے۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام نے باحکم الہی حضرت زلیخا سے نکاح کر لیا اور آسمان سے فرشتوں نے آ کر مبارک باتیں دی، خدا نے بھی مبارک بات فرمائی۔ پھر زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام سے یہ بات بھی ظاہر کر دی کہ عزیز مصر عورت کے ناقابل تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے لیے محفوظ رکھا ہے۔ چنانچہ حضرت زلیخا کے یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 صاحبزادے پیدا ہوئے، ایک کا نام افرایم اور دوسرے کا نام میشا تھا۔ آپ دونوں ہی حسن و جمال کے پیکر تھے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، حضرت زلیخا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خاطر عزیز مصر سے جو اس کا جائز شوہر تھا محفوظ رکھا۔ پھر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوبہ بیوی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر آج جو لوگ کسی قسم کا الزام لگائیں وہ کس قدر گمراہ، جاہل اور بے دین ہیں۔ ہمیں اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے حضرت زلیخا کا نکاح اللہ کے حکم سے عرش پر پھر فرش پر بھی ہوا۔ آپ کے بطن سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 فرزند بھی پیدا ہوئے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کس طرح جیل سے آزاد کروایا، اس کے بعد عزیز مصر بھی انتقال کر گیا اور بادشاہ مصر نے آپ حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے تخت پر بٹھا دیا، آپ کی تاج پوشی کی اور مصر کا بادشاہ آپ کو مقرر کر دیا گیا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اگر کوئی بھی قربانی دیتا ہے، کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اپنی چیز قربان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر عطا فرماتا ہے۔ ناظرین محترم، ہمارا مقصد حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو بیان کرنے کا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں کچھ پریشان بھی ہوتا ہے تو اسے حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے، صبر نہیں کھونا چاہیے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے اچھے وقت کی دعا کرنا چاہیے۔ ناظرین محترم، کبھی بھی برا وقت آئے تو بجائے ادھر ادھر جانے کے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ وقت نکال دے اور ہمارے حالات سدھار دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حالوں پر رحم فرمائے۔ کامنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔ اس کے آئے کی قسط حضرت یوسف علیہ السلام کی حیات طیبہ کی ہم اگلی ویڈیو میں لے کر حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔